बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं साजिद हुसैन हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। वोट हो चुके, इलेक्शन 8 फरवरी के दिन अच्छे तरीके से लोगों ने वोट डाला। अगरचे उस दिन भी कोशिश की गई थी कि लोगों तक वो मालूमात न पहुंचे जिन मालूमात की बिना पर लोग आसानी से वोट डाल सकें, लेकिन लोग बड़े सियाने निकले। इस बार लोगों ने वोट को अपना फर्ज समझ के डाला और उसके बाद वोट का पहरा भी दिया। इसी बुनियाद पर यह मुमकिन हो सका कि फॉर्म 45 जो जिनका इमरान खान और उनकी जमात की तरफ से ये कहा गया था कि फॉर्म 45 जब तक रिसीव ना हो जाएं उस वक्त तक किसी ने भी अपने हदफ से नहीं हटना। फॉर्म 45 हासिल हो चुके। होना तो ये चाहिए था कि जिस जमात को अवाम की अक्सरियत मिली उसी जमात को दावत दी जाती कि हुकूमत बनाए, क्योंकि मुल्क के हालात ऐसे हैं कि मुश्किल फैसले करने हैं और मुश्किल फैसले भी अवाम के एतमाद के साथ करने हैं। लेकिन ऐसा लगता है कि हमारे यहाँ अवाम की हुकूमत नहीं चाहिए, चंद लोगों की हुकूमत हो, लोगों की बादशाहत हो, जो चंद लोग हैं उन्हीं के मामलात हों ताकि उनका मामला उनका जो है वो सीन चलता रहे। अवाम जो है वो इस तरह के मामलात से दूर ही रहें, हुकूमत के मामलात से। इसी वजह से हमने देखा कि जो ही इलेक्शन हुए, इलेक्शन के बाद हालात अच्छे होने की बजाय बिगड़ते ही जा रहे हैं। हालात इस तरह के हो गए कि अब जगह जगह एहतजाज, फॉर्म 45 और 47 की गूंज सुनाई दे रही है। दूसरी तरफ परसों एक वीडियो आई जिसमें जाली बैलेट पेपर लाहौर के लक्ष्मी चौक के अंदर एक प्रिंटिंग प्रेस के अंदर छापे जा रहे थे। उसमें जो है वो दिखाया गया था कि हल्का नवाज शरीफ का, जिन हलकों से नवाज शरीफ साहब हारे हैं और मरीम नवाज के हलके के लिए जो है वो बैलेट पेपर छपाई हो रही थी। अब होना तो ये चाहिए था कि इस बात पे कोई इनकार नहीं कर रहा कि ये काम नहीं हुआ तो है। कोई पीटीआई पर इल्जाम लगा रहा है, कोई कह रहा है कि जी ये नून लीग की साजिश है, और कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ। इस बात पे आप ये देखें कि इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी सबसे पहले है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन के जिनको वो कहेगा सरकारी प्रिंटिंग प्रेस के अलावा ये पेपर कहीं पे नहीं छप सकते। इसके बावजूद ना तो मीडिया खबर चलाने पर राजी हुआ, ना ही इसको जो है वो इसके खिलाफ अब तक कोई कार्रवाई इस तरह की गई है कि जिससे इन लोगों का पता चल सके कि ये किसके ऑर्डर पर ये प्रिंटिंग प्रेस के अंदर पेपर छाप रहे थे। अब दूसरी तरफ ये है कि एक ऐसी जमात, एक ऐसे मतलब है कि जिस तरह PDM 1 था अब PDM 2 बनाया जा रहा है। PDM 2 जिनको अवाम का एतमाद का वोट मिला ही नहीं, अवाम के साथ उनको जो है ना वो कोई अवाम की उनको हिमायत हासिल नहीं, लेकिन हुकूमत बनाई जा रही है उनकी। पीपल्स पार्टी और नून लीग और उनकी इत्तेहादी जमातों की हुकूमत बनाकर एक दफा फिर ये चोर उचक्के हम पर मुसल्लत करने की कोशिश की जा रही है। और दूसरी तरफ आज मुनीब फारूक एक सहाफी है। वैसे मैं इस तरह के लोगों को सहाफी तो नहीं मानता, क्योंकि सहाफत का काम होता है सच और हक की बात लिखना। अब ये किसी एक एजेंडे की तरफ रागिब होकर अपना कॉलम लिखते हैं, अपनी बात लिखते हैं, उनकी बात हम तक पहुंचाते हैं। और आज वैसे मुझे इन बातों का आज भी पूरा यकीन है अपने इदारों पर कि उन्होंने ये बात नहीं कही होगी। अगर कही भी है तो अब वक्त तो गुजर चुका। लिखते हैं कि जी बच्चे अगर सब नशे पर लग जाएं तो क्या उनके माँ बाप जो है वो उनको ऐसे छोड़ देंगे। मकसद ये है, अपने कॉलम के अंदर ये बात साबित करने की कोशिश की है उसने। एक तो इनके मुझे समझ नहीं आता इस तरह के सहाफियों के, किसी का खोता है, किसी का घोड़ा है, किसी की चिड़िया है और किसी का कबूतर है जो उनको खबरें लाकर देते हैं। ये कहते हैं कि हमने अपने घोड़े दौड़ाए
تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جب تک عمران خان اپنے رویے سے نہیں ہٹتا، اپنے آپ کو تبدیل نہیں کرتا، تو اس کو ریلیف ملنا ناممکن ہے۔ میرا خیال ہے کہ اگر کسی نے ان کو کہا بھی ہے، ویسے تو میرا دل نہیں مانتا، ایک سینس آف گڈ جو ہے جس کو کہتے ہیں آپ کے، ایک اچھی امید کسی سے وابستہ رکھنا، یہ بھی ایک پازیٹیوٹی کی نشانی ہوتی ہے۔ میرا دل تو یہ نہیں مانتا، لیکن اگر کسی نے ان کو کہا بھی ہے، اگر کوئی بندہ ایسا یا کوئی ادارہ یا کوئی بھی ایسی بات کرتا بھی ہے ان کو، میرا خیال ہے کہ ایسا اب ہوگا نہیں، کیونکہ اب وقت بدل چکا۔ 8 فروری سے پہلے بہت کچھ کیا گیا، 8 فروری کے دن کے لیے بہت کچھ کیا گیا، کیا ہوا؟ کچھ بھی نہیں ہوا۔ لوگوں نے، آپ بے شک اس کو برا بھلا کہیں، آپ بے شک اس کو بددیانت کہیں، آپ بے شک اس کو جھوٹا کہیں، آپ بے شک اس کو جو مرضی کہیں، لیکن پاکستان کی اکثریت نے اس بندے کو، جس کو آپ نے دیوار کے ساتھ لگایا اور اس کے بعد آپ نے اس کے کردار کشی کی بھی حد کر دی اور اس کو سزائیں بھی ایسے کیسز میں دی جن کا کوئی ایسا بنتا ہی نہیں تھا، جن کا مطلب ہے کہ اگر عدالت پورے طریقے سے سنے تو پہلی پیشی پہ ہی جو ہے نا وہ عمران خان صاحب بری ہو جائیں گے۔ آپ نے ہر وہ حربہ استعمال کیا جس کی وجہ سے عمران خان کی مقبولیت کو آپ نے توڑنے کی کوشش کی۔ اس کے باوجود عمران خان سب کو مائنس کر کے اب پورے ملک کے اندر پلس ہو گیا ہے، اور اس کے علاوہ کسی بھی پارٹی کو اکثریت نہیں ملی۔ ایک بات اور آخر میں بتاتا جاؤں کہ یہ جو بلاول زرداری صاحب ہے یا پیپلز پارٹی ہے، ایک تو مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ ڈھٹائی کی بھی کوئی حد ہوتی ہے۔ یہ لوگ جھوٹ بولتے ہوئے بھی نہیں، ذرا بھی نہیں شرماتے۔ یہ پریس کانفرنس اس طرح کی کر رہے ہیں کہ جس طرح عوام نے ان کو مینڈیٹ دیا ہے۔ اب بلاول زرداری کیا کہتے ہیں کہ عوام نے ایک ایسا فیصلہ کیا کہ اکثریت کسی کو نہیں دی، یعنی کہ پولیٹیکلی ڈس آنیسٹی کی بات کرتے ہیں۔ یار کم از کم پولیٹیکلی تھوڑا سا سچ تو بول دیں۔ حقیقت تو یہی ہے کہ آپ نے جو مرضی کہا، جو مرضی کیا، عوام نے اس بندے کو منتخب کیا ہے اور بھاری اکثریت سے کیا ہے۔ فچ نامی ایک سروے، ایک جو ہے وہ کیا ادارہ کہہ سکتے ہیں آپ اس کو، یا ایک میگزین کہہ سکتے ہیں، وہ بھی لکھ رہے ہیں، انٹرنیشنلی سب لوگ یہ لکھ رہے ہیں، سب ادارے یہ لکھ رہے ہیں، سب جو ہے وہ اخبار یہ لکھ رہے ہیں کہ عمران خان کی اکثریت ہے پورے پاکستان کے اندر، اور آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ کسی کو اکثریت عوام نے دی نہیں۔ پتہ نہیں، میرا خیال ہے کہ یہ ملک کو اس طرف لے جا رہے ہیں جس طرف بدقسمتی کے ساتھ ہمیں نہیں جانا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ تمام دیکھنے سننے والوں پر آسانیاں کرے اور ان کو آسانیاں تقسیم کرنے کی توفیق بھی دے۔ اس مشکل حالات میں اپنے ملک کے لیے بھی دعا کریں جس کو ہم نے بڑی قربانیوں کے بعد حاصل کیا، اور اپنے آس پاس دوستوں رشتہ داروں کا بھی خیال رکھیں، اپنے فلسطینی بھائیوں کے لیے بھی دعا کریں، کیونکہ ہم صرف دعا ہی کر سکتے ہیں۔ ہمارے ہاں حکمرانی کا معاملہ تو ابھی کھٹائی میں پڑا ہوا ہے، اور ہمارے اس چینل کا بھی خیال رکھیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔